नाज़रीन, मरीम नवाज साहिबा कल फरमा रही थी आईजी पंजाब से कि आप खड़े रहे और कोई एहतजाज के लिए ही नहीं आया। लेकिन नाज़रीन, मरीम नवाज साहिबा ये कह रही हैं कि एहतजाज नहीं हुआ। इंटरनेशनल मीडिया ये बता रहा है कि 5 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क भर में शदीद एहतजाज किया। इंटरनेशनल मीडिया पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के चर्चे क्यों हैं? ये इदारिये, ये मज़ामीन, ये जो पैकेज एज लाइफ चल रहे हैं, क्या ये झूठे हैं या फिर ये सच्चे हैं और पाकिस्तान की हुकूमत के साथ हाथ हो गया है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 अगस्त को बड़ा कामयाब एहतजाज किया। अब हुकूमत ये कह रही है कि 14 अगस्त को एहतजाज नहीं करने देंगे, लेकिन पीटीआई कह रही है कि 14 अगस्त को हर हाल में एहतजाज होगा। साथ ही साथ जो वफाकी वजीर हैं उन्होंने ये कहा कि इमरान खान के बेटों के पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिससे ये साबित हो सके कि वो पाकिस्तानी हैं। क्या इमरान खान के बेटे पाकिस्तानी हैं या नहीं हैं? वो पाकिस्तान आएंगे या नहीं आएंगे? और आने वाले चंद दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो मैच पड़ गया है, इसका नतीजा क्या निकलने वाला है? कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असम्बलियों से इस्तीफे दे रही है। क्या ये खबर सच्ची है या फिर ये झूठी है? इसका पता चलाएंगे आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा और पाकिस्तान का सियासी मुस्तकबिल, इमरान खान की रिहाई, इमरान खान के बेटे और पीटीआई की असम्बलियों में पोजीशन डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले सबसे बड़ी खबर यह है कि जिस तरह से शौकत बसरा और इसके अलावा आबाद फारूक और भी पीटीआई के काफ़ी सारे लोग हैं, हाफिज़ ज़ीशान हो गए और कुछ नाम और भी हैं जो सीगा राज में रखे जाने चाहिए तो बेहतर है। इन्होंने लाहौर में एक बड़ा सरप्राइज़ दिया। हम लोग खुद मौजूद थे यहाँ लाहौर में, और जिस कॉर्नर पे पुलिस खड़ी होती थी वहाँ पे वाकई ही कोई रैली या कोई जलसा जुलूस के लोग नहीं निकलते थे, लोग किसी और इलाके में निकलते थे। ये जो कम्युनिकेशन थी ये पीटीआई ने इस मरतबा डेवलप की थी, और डेवलप इस तरह से की थी कि जो लिबर्टी वाले हैं उन्हें कहा गया था कि जब आपके पास पुलिस यहाँ पे मौजूद होगी तो आपने हमें मैसेज करना है ताकि हम दूसरी जगह पे निकलेंगे। और नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, मैं आपको ये बिल्कुल कंफर्म सोर्सेज की रिपोर्ट बता रहा हूँ और एजेंसियों ने भी ये रिपोर्ट किया है कि पीटीआई का जो 5 अगस्त का एहतजाज था वो एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा था। ये बिल्कुल कंफर्म सोर्सेज की खबर है। अब मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा आईजी पंजाब से ये फरमा रही थी कि आप खड़े रहे और आप जहाँ पे खड़े थे तो वहाँ पे एहतजाज नहीं हुआ। अब हम आ जाते हैं इंटरनेशनल मीडिया पे। अल जज़ीरा ने पूरा एक पैकेज चलाया 5 अगस्त पे, जहाँ पे अल जज़ीरा का जो रिपोर्टर था वो मजमे के अंदर खड़ा हुआ था और पीछे लाखों की तादाद में वो लोग खड़े हुए थे। और मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा और हुकूमत की वज़रा वो लाख कही जाएँ कि एहतजाज नहीं हुआ, लेकिन एहतजाज तो हुआ है, जिसे दुनिया के इंटरनेशनल मीडिया ने हर जगह पे कवरेज दी है, खबरों की सूरत में, इदारियों की सूरत में, मज़ामीन की सूरत में, कॉलम्स की सूरत में, पैकेज, बिपर्स, एज लाइफ, हर चीज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए फ़ायदेमंद साबित हुई। और फिर दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा है कि पंजाब पुलिस ने जितनी FIRs पंजाब में 5 अगस्त के लिए दर्ज की हैं, तो वो किस लिए दर्ज की हैं अगर एहतजाज ही नहीं हुआ तो? अगर एहतजाज हुआ ही नहीं तो फिर ये वही दोहरा में आ रहा है हुकूमत का। अब वो कह रहे हैं कि जी एहतजाज नहीं हुआ, लोग नहीं निकले, लेकिन कल को 90 दिन के बाद, 80 दिन के बाद ये जो FIRs होंगी, इनके ऊपर सजाएं होंगी, तो फिर ये कहेंगे देखें जी ये निकले थे, इन्होंने तोड़फोड़ की थी। लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ नाज़रीन, 5 अगस्त का एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इंतहाई मुनज़्ज़म और बाकायदा प्लानिंग के तहत किया गया, और इस मरतबा एक गमला भी नहीं टूटा। वो लोग जो ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 9 मई किया, उनके लिए ये शर्मिंदगी का एक बायस है कि 5 अगस्त के एहतजाज में एक गमला भी नहीं टूटा। अब मैं सुन रहा था जी, कुछ लोग ये फरमा रहे थे कि 14 अगस्त को भी पीटीआई गंद डाल सकती है। यार, गंद तो इस मुल्क में पीटीआई के मुखालफिन ने डाला हुआ है। जिस तरह अगर हम बात करें जमहूरियत की, जमहूरी रवैयों की, तो वो तो हम सब के सामने है। तो नाज़रीन, ये कह देना कि ये गंद पीटीआई ने डाला है, ये बिल्कुल झूठ है। अब जमहूरियत की अगर बात करें तो जमहूरियत की मिसाल ये है कि आज हामिद मीर साहब ने एक बहुत बड़ा कॉलम लिखा। उस कॉलम में उन्होंने बताया कि जनरल फैज़ हमीद साहब और आसिफ अली जरदारी की एक मुलाकात हुई, और उस मुलाकात में जनरल फैज़ हमीद को आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि आप जमहूरी रवैयों के मुताबिक चलो, ये ना हो कि एक दिन आपकी फ़ाइल मेरे पास आ जाए मुआफ़ी के लिए। और नाज़रीन, आज देख लें वो पोजीशन आ गई। साथ ही साथ हामिद मीर साहब ने इसमें यह भी लिखा कि एक दौर था, शहबाज शरीफ साहब अंदर थे और इमरान खान की हुकूमत थी और हम मुलाकातों के लिए जाया करते थे, लेकिन आज एक ऐसा दौर है कि एक वज़ीर आज़म जेल में है और हमें उससे मुलाकात नहीं करने दी जाती। साथ ही साथ हामिद मीर साहब ने यह भी लिखा, उन्होंने कहा
کہ یہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے پاکستان میں کہ لیڈر آف دی اپوزیشن نیشنل اسمبلی کا ہو چاہے وہ سینٹ کا ہو، دونوں کے دونوں کو نااہل کر دیا۔ کتنے بڑے پیمانے پہ نااہلیاں، یہ جمہوریت میں نہیں ہوتی، ڈیموکریسی میں نہیں ہوتی۔ اٹ مینس دیٹ کہ پاکستان میں جو ڈیموکریسی ہے وہ انتہائی کمزور ہے۔ ناظرین، یہ تو وہ چیزیں ہیں یا یہ تو وہ حالات ہیں جو ہر پاکستانی اب جانتا ہے کہ پاکستان میں جمہوریت ہے یا نہیں ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں واپس پاکستان تحریک انصاف کا 14 اگست کا احتجاج اور عمران خان کے بیٹوں کے حوالے سے۔ حکومت یہ کہہ رہی تھی کہ عمران خان کے بیٹے پاکستان آئیں گے تو ہم ویلکم کریں گے، پھر رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ اگر آئیں گے تو گرفتار کر لیے جائیں گے۔ اب مختلف جو حکومتی وزراء ہیں وہ مختلف بیانات دیتے ہیں۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ آئیں اپنے باپ سے ملیں اور مل کے چلے جائیں، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ سیاست کا حصہ بنے تو ان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ کہیں پہ کسی بھی دنیا کے قانون میں یہ لکھا ہے کہ اگر کوئی بندہ سیاست میں آ کے حصہ لینا چاہے پاکستان میں تو اس کو گرفتار کر لیا جائے گا؟ ہاں، البتہ کوئی غیر قانونی کام کریں تو پھر ان کے خلاف آپ ایکشن لے سکتے ہیں۔ پھر دوسری جانب جو عمران خان کے بیٹے ہیں یا عمران خان کی فیملی ہے، انہوں نے بارہا یہ کہا کہ جی ہم نے اپروچ کیا ہے ایمبیسی کو اور ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں ویزے مل جائیں۔ اور اچھا، حکومت پاکستان پہلے یہ کہہ رہی تھی کہ یہ عمران خان کے بیٹے بہانے بنا رہے ہیں، ان کے جو آئی کاپس ہیں، یعنی کہ جس طرح ہمارا وہ انٹرنیشنل شناختی کارڈ ہوتا ہے، وہ کہہ رہے تھے کہ شاید یہ جھوٹ بول رہے ہیں کہ ان کا گم نہیں ہوا، یہ جان بوجھ کے بہانے بنا رہے ہیں تاکہ ان کو پاکستان نہ آنا پڑے۔ اب وفاقی وزیر عطا تارڑ صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ عمران خان کے بیٹوں کے پاس ایسا کوئی ثبوت ہے ہی نہیں کہ جس سے وہ یہ ثابت کر سکے کہ وہ پاکستانی۔ اٹ مینس دیٹ کہ حکومت پاکستان کے پاس اختیارات ہیں، انہوں نے ان کے جو آئی کاپس ہیں شاید وہ کینسل کر دیے ہوں، اور اسی طرح سے اس لیے وہ اتنے پر اعتماد ہیں کہ عمران خان کے بیٹوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر فار ایگزامپل عمران خان کے بیٹوں کے پاس پاکستانی نیشنلٹی یا شہریت کا کوئی ثبوت نہیں ہے تو کیا وہ اپنے باپ سے ملنے، عمران خان سے ملنے، کیا وہ پاکستان نہیں آ سکتے؟ بالکل آ سکتے ہیں۔ اور ناظرین، میں آپ کو یہ بارہا بتا چکا ہوں کہ حکومت صرف اور صرف ایسے حربے اپناتی ہے جس سے وقتی طور پہ وہ طوفان ٹل جاتا ہے، لیکن پھر دوبارہ جب وہ طوفان اٹھتا ہے تو پھر وہ سارے کے سارے حکومتی خیمے اڑا کر لے جاتا ہے۔ اور اسی طرح سے میں عمران خان کے بیٹوں والی بات بھی آپ کو بارہا بتا چکا ہوں کہ بہت ہی اچھا ہوتا کہ یہ عمران خان کے بیٹوں کو آنے دیتے، وہ اپنے باپ سے ملتے، یہاں پہ سٹے کرتے، اپنے گھر بار والوں کو، فیملی والوں کو مل کے تو واپس چلے جاتے۔ لیکن حکومت پاکستان کی غلطیوں کی وجہ سے عمران خان کے بیٹے بھی ایک انٹرنیشنل ایشو بن گئے ہیں۔ اگر ہم بات کریں انٹرنیشنل ٹی وی چینلز کی تو کہیں نہ کہیں آپ کو وہ بیٹھے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اور عمران خان کا جو بڑا بیٹا ہے ابھی وہ ہی از جسٹ یہ کہیں کہ ٹین ایجر ہے، اور سوری میں نے ٹین ایجر کہا کہ جسٹ اے ینگ مین، بالکل آپ یہ کہیں کہ پاکستانی سیاست میں کوئی بھی اتنا ینگ ہے نہیں، لڑکا نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اگر ہم اس کی تقاریر سنیں، اس کے انٹرویوز سنیں، اس کی باتیں سنیں تو اس سے میچورٹی لگتی ہے۔ وہ جو 1 گھنٹے کی عمران خان کے ساتھ گفتگو شنید ہوئی، عمران خان نے ان کو اتنا میچور کر دیا ہے کہ اب وہ جہاں پہ بھی بیٹھیں گے وہ اپنا بہترین نظریہ اور عمران خان کا جو نظریہ ہے اس کو بہترین ڈیفینڈ کر سکیں گے۔ ناظرین، آنے والے دنوں میں آپ کو دوبارہ پھر بتا رہا ہوں 14 اگست کو بھی احتجاج ہوگا، پی ٹی آئی کرے گی کیونکہ انہوں نے پی ٹی آئی کو روکنے کی بھرپور کوشش کر لی ہے، وہ نہیں رکے۔ 14 اگست کو احتجاج ہوگا، عمران خان کے بیٹے پاکستان آئیں گے ہی آئیں گے، آج نہیں تو کل آئیں گے، اور پھر اس کے بعد حکومت کے جو آپس کی لڑائیاں ہیں وہ بھی حکومت کے لیے آہستہ آہستہ مشکل ہوتی جا رہی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی ناراض ہے، ملک ریاض صاحب والا ایک نیا ایشو کھل گیا ہے، پھر پاکستان میں کرپشن کی کہانیاں ہیں، بدعنوانیاں ہیں، اسٹیبلشمنٹ نے خود آگے بڑھ کے کہا ہے کہ جی نہیں ہم تو صدر نہیں لگ رہے تھے۔ اٹ مینس دیٹ کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ڈیولپمنٹ تو ہو رہی تھی نا آصف علی زرداری صاحب کو ہٹانے کی، تو آصف علی زرداری صاحب کو بھی اب اس بات کا علم تو ہو چکا ہے کہ یہ مجھے کسی بھی ٹائم ہٹا سکتے ہیں۔ لیٹس سی دیٹ کہ یہ جو معاملات ہیں یہ کب تک چلائے جا سکتے ہیں، لمبا نہیں چل سکتے جو لوگ یہ کہتے ہیں۔ میں بارہا یہ کہہ رہا ہوں، جس طرح سہیل وڑائی صاحب نے کہا کہ یہ حکومت تب تک ہے جب تک عمران خان جیل میں، اس کے علاوہ حکومت کا کوئی جواز نہیں ہے۔ اللہ کرے کہ پاکستان میں کوئی بہتر سیاسی تبدیلیاں آئیں تاکہ پاکستان میں کوئی پازیٹیوٹی پھیلے اور عوامی مسائل حل ہوں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔